किस बात की जल्दी थी? वो साइकिल खड़ी करके घुटनों के बल दानी के सामने बैठ गया। मेरे बच्चे रो रहे थे घर में, इस बात की जल्दी थी, दानी जलकर बोली। आहिल कहका लगाता उसे देखने लगा। जमीन पर गिरी हुई थी जो। शर्म तो नहीं आती ना, मैं नीचे गिर गई हूँ और तुम हंस रहे हो? दानी बाजू से गर्द झाड़ती हुई बोली। हाँ तो और क्या करूं? आहिल मुंह पर हाथ रखे मुस्कुराहट दबाने की नाकाम सही करने लगा। कसम से आहिल, इंतहाई दर्जे के ना कोई फजूल इंसान हो तुम। दानी बदमजा होकर बोली और उठकर बैठी। मैं सोच रही थी तुम अंधों की मानिंद भागते हुए आओगे मुझे उठाने के लिए, फिर रास्ते में ठुड्डा खाकर गिर जाओगे, लेकिन तुम तो ऐसे हंस रहे हो जैसे मजाहिया फिल्म देख रहे हो। दानी मुंह बसोरती हुई बोली। आयल हंस हंसकर लोटपोट हो रहा था। मुझे गिरी हुई चीजें उठाने की आदत नहीं। आयल दानी को जलाने की गर्ज से बोला। दानी का बस नहीं चल रहा था। आयल के बाल नोच गए। दाएं बाएं दोनों जानिब दरख्त थे और वस्त में जो रास्ता था जहां वो दोनों बैठे थे, दरख्तों से पट्टे टूट कर गिरे हुए थे। उफ दानी, तुम बहुत क्यूट हो। आहिल पेट पर हाथ रखे हंस रहा था। आदमखोर हयात। दानी जल कुड़कर खड़ी हो गई। दिखाओ, लगी तो नहीं? आहिल खड़ा होता हुआ बोला। अब क्या देखने आए हो कि मेरी बाजू के गोश्त का जनाजा निकला कि नहीं? दानी आगे होती घूर कर बोली। तुम मुझसे जीत नहीं सकती। आहिल उसके सर पे चपत लगाता हुआ बोला। तुम जैसे ड्रैगन हयात से कौन जीत सकता है? दानी बोलती हुई शर्ट झाड़ने लगी। रहने दो, पहले भी गंदी ही थी। आहिल शरारत से बोला। तुम्हारा मुंह भी गंदा है, मैंने कभी कहा नहीं ना, इसलिए खामोश रहो। दानी काट खाने वाली नजरों से घूरती हुई बोली। आहिल लब दबाए मुस्कुराने लगा। दोबारा से रेस लगानी है क्या? आहिल जानबूझकर बोला। तुम्हारा थोड़ा सा नहीं, पूरे का पूरा दिमाग खराब है। पता नहीं तुम्हें वजीर आला किसने बना दिया। मिल जाए मुझे वो बंदा, आंखें निकाल दूंगी मैं उसकी। दानी दांत पीसती हुई बोली। अल्लाह माफ करे। आहिल कानों को हाथ लगाता हुआ बोला। दानी कमर पर दोनों हाथ रखे आहिल को देखने लगी। क्या? आहिल अबरूज काकर बोला। थोड़ी माफी और मांग लो, बहुत ज्यादा गुनाह तुमने किए हैं। दानी अफसुर्दगी से बोली। आहिल नफी में सर हिलाता साइकिल पर बैठ गया। बैठोगी या आना को बुला लूं? आहिल काफी देर से इंतजार करने के बाद बोला। मुझे लगता है आना तुम्हारी जुड़वा बहन है, बचपन में किसी मेले में खो गई थी, तभी तुम्हें बहुत याद आती है। दानी उसकी आस्तीन खींचती हुई बोली। अच्छा अब नहीं कहता कुछ भी, बैठ जाओ ना। वो चेहरे पर मजलूमियत सजाता हुआ बोला। अच्छे से बोलो फिर बैठूंगी। जब मैं तुम्हें नरमी से डील करता हूँ तुम ज्यादा नखरे नहीं दिखाती। आहिल आंखें छोटी किए घूर कर बोला। हाँ तो नहीं दिखाने चाहिए क्या? मेरा हक है, मैं इस्तेमाल ना करूं क्या? तो क्या घर ले जाओगे? जैसे मैच में रिव्यू इस्तेमाल नहीं करते, फिर घर ले जाते, चाहे आउट हो। दानी का चेहरा सुर्ख हो रहा था। अच्छा मेरी प्यारी सी क्यूट सी वाइफ मेरे साथ बैठना पसंद करेंगी? मैं आपको ऑस्ट्रेलिया घुमाता हूँ साइकिल पर। आहिल हार मानता हुआ बोला। वैसे हो तो तुम बहुत बेमुरव्वत, लेकिन फिर भी क्या याद करोगे? दानी एहसान करती आहिल के अकब में बैठ गई। इस तरह के चेहरा आहिल की मुखालिफ सिमत में था और पुश्त आहिल की पुश्त के साथ थी। दानी ने सर आहिल की पुश्त के साथ टिका दिया। आहिल मुस्कुराता हुआ पैडल मारने लगा। आहिल डिंपल की नुमाइश करता साइकिल चलाता जा रहा था। सारे मंजर पीछे छूटते जा रहे थे। दोनों खामोशी में से एक दूसरे में महसूस कर रहे थे। कुछ बातें होती हैं जो खामोशियों में सुनाई देती हैं। मेरे जाहिल हयात। दानी सोचों में गर्क उसे पुकारने लगी। यस मेरी जंगली बिल्ली, तुम इतने ही बुरे नहीं हो। बोलते बोलते दानी धीरे से मुस्कुरा दी। आहिल ने यकदम ब्रेक लगाई तो दानी जो अपने ध्यान में बैठी थी उसकी कमर से टकराई। अब तुम भी गिरा दो। दानी बोलती हुई नीचे उतर गई। कभी तुम मुझसे झगड़ती हो और कभी मैं बुरा नहीं। राज क्या है? आहिल उसे गिरेबान से पकड़कर अपनी जानिब खींचता हुआ बोला। राज ये है कि, दानी आंखें पटपटाती हुई बोली, तुम्हें मालूम है जहां जितनी लड़ाई होती है वहां प्यार भी उतना ही होता है। अच्छा मतलब फिर हम तलवारें लेकर लड़ाई किया करें? तुम तो जंग का मैदान बनाने बैठ गए हो। दानी खफगी से बोली। फिर कौन सा मैदान बनाए? आहिल अपनी बाएं हाथ की उंगलियां दानी के दाएं हाथ की उंगलियों में फंसाता हुआ बोला। जो तुम्हें पसंद हो। दानी धीरे धीरे उसके रंग में रंगती जा रही थी। अगर मैं कहूं कि बदल जाओ फिर? आहिल उसे आजमाने लगा। फिर मैं बदल जाऊंगी। अपने रंग में ज्यादा अच्छा रंग तुम्हारा लगने लगा है। आहिल की कुर्बत का नशा दानी के सर चढ़कर बोल रहा था। आहिल ने दायां हाथ बढ़ाकर दानी की पेशानी पर मुंतशिर बालों को सेट किया। घर चलें? आहिल आसपास देखता हुआ बोला। इतनी जल्दी? दानी सदमे से बोली। नहीं, गाड़ी लेकर चलते हैं कहीं दूर। आहिल साइकिल से उतरकर चलने लगा। दूर कहाँ? दानी उसकी हमकदम होती हुई बोली। सबसे दूर। आहिल उसके कान में सरगोशी करता हुआ बोला। दानी मुस्कुराती हुई सर झुकाकर चलने लगी। दानी का चेहरा ब्लश कर रहा था। आहिल को उसका ये रूप अच्छा लग रहा था। आहिल का डिंपल कभी भी नमूदार होता और कभी गायब हो जाता। वो दानी के साथ आंख मचोली खेल रहा था। आहिल तुमने फिर से मुझे अंधी कर दिया है। दानी आंखों पर पटी बंदी स्याह को देखकर हाथ रखती हुई बोली। बस चंद मिनट की मुसाफत है, खामोशी से तय कर लो। आहिल उसका हाथ थामते हुए चल रहा था। दानी खामोश होकर चलने लगी। दूसरा हाथ भी पकड़ो। आहिल कहता हुआ जीने चढ़ने लगा। गिरा मत देना मुझे, मेरे होते कुछ नहीं होगा। आहिल मान से बोला। दानी मुस्कुराती हुई जीने चढ़ने लगी। ये लकड़ी से बनी एक कमरे पर मुश्तमिल कॉटेज थी जिसमें एक अदद खिड़की थी जिसे बाहर झील दिखाई दे रही थी। दरअसल ये कॉटेज झील में बनाई गई थी। पानी के ऊपर चारों सम सिर्फ पानी था। रात के अंधेरे में रोशनियां जल रही थी जो इस मंजर को मजीद हसीन बना रही थी। सुर्ख नीली और पीली रोशनियां
सहर फूंक रही थी। झील के पानी पर महताब दिखाई दे रहा था और ये मसनूई रोशनियां। दानी की जुबान गंग हो गई। वो खिड़की में खड़ी उस मंजर में लापता हो चुकी थी। झील से पर्दे दिखाई दे रहे थे, दरख्त की मानिंद, जो ज्यादा घने नहीं थे लेकिन कुदरत का हसीन इम्तिजाज था। दानी को कुदरती खूबसूरती से लगाव था और आहिल तो इसकी रग रग से वाकिफ था। जंगली बिल्ली, मैं भी तुम्हारे साथ हूँ, आहिल खिड़की के दूसरे कोने में खड़ा होता हुआ बोला। आहिल, तो मुझे पागल कर दोगे। दानी के चेहरे पर दिलकश मुस्कुराहट का राज था। वो इश्क ही किया जो दीवाना न करे, आहिल मुस्कुराकर बोला। दानी चेहरा मुड़े उसे देखने लगी। तुम कैसे कर लेते हो ये सब? दानी खुद पर जितना रश्क करती कम था। क्या? आहिल अनजान बनता हुआ बोला। वो सब जो मुझे पसंद है। दानी बाहर झील को देखती हुई बोली। इश्क किसी को पा लेने का नाम नहीं, इश्क तो मर मिटने का नाम है, खुद को कुर्बान कर देने का नाम है। अपने लिए तो सब जीते हैं, इश्क इंसान के लिए जीने का नाम है, अपनी जात को फरामोश करके कि सिर्फ अपने महबूब को याद रखना, खुद को उसके लिए वक्फ कर देना, ये है इश्क। इसकी खुशी को अपनी खुशी पर फौकियत देना, अपनी ख्वाहिशों को पसे पुष्ट डालकर उसकी ख्वाहिशों का एहतराम करना। दानी मबहूज अदा सी आहिल को सुन रही थी। आसान लफ्जों में समझाऊं तो आइन से आजजी करना, शीन से शरीक ना बनाना, काफ से कातिल भी वही मेरा। आहिल मुस्कुरा रहा था। उसकी आंखें और डिंपल भरपूर अंदाज में उसका साथ दे रहे थे। दानी नफी में सर हिलाती उसे देख रही थी। आंखें किसी भी लम्हे बरसने को बेताब थीं। आहिल, मुझे गोली मारो। व्हाट आर यू क्रेजी? आहिल पेशानी पर बल डालता हुआ बोला। मुस्कुराहट कहीं गायब हो गई। मुझे यकीन नहीं आ रहा। दानी नम आंखों से उसे देखती हुई बोली। आहिल चेहरा नीचे किए मुस्कुराने लगा। दानी, तुम पागल हो। आहिल चेहरा ऊपर किए दानी की सुरमई आंखों में देखता हुआ बोला। जैसे तुम मेरे लिए। दानी सताइश से बोली। कोई शक नहीं। वो खिड़की से बाहर देखता हुआ बोला। आज भी आसमान अबर आलूद था, लेकिन बारिशों के आसार नहीं थे। अलबत्ता हवाएं अपने अरूज पर थीं, बिल्कुल इसी तरह जैसे इनके बीच मोहब्बत अरूज पर थी। आहिल की शख्सियत का सहर दानी को जकड़ रहा था। दानी मुस्कुराती हुई नफी में सर हिलाने लगी। बेवकूफ तो नहीं बना रहे मुझे? तुम्हारे सामने खड़ा हूं, पढ़ लो मेरी आंखें क्या कहती हैं। कम से कम ये तो तुमसे झूठ नहीं बोलेंगी ना? उसके जज्बों की सदाकत की गवाही उसका एक एक लफ्ज, उसकी आंखें सब दे रहे थे। दानी मजीद कुछ कहकर उसके जज्बों की नाकदरी नहीं करना चाहती थी। आहिल पुरसकून सा दानी को देखने लगा, जो अब भी बाहर देख रही थी। काश आहिल, हम हमेशा ऐसे ही मंजर का हिस्सा बने रहें। दानी हसरत से बोली। ऐसा ही होगा। आहिल का लहजा पूरे एतमाद था। आई विश मैं भी इसी तरह तुम्हें चाहूं, बल्कि इससे भी ज्यादा शिद्दत से। दानी दिल ही दिल में गोया हुई। चंद पल खामोशी की नजर हुए। आहिल, एक बात मुझे सच से बताओ। दानी खिड़की में बैठ चुकी थी। आहिल अबरूज काकर खिड़की में ही बैठ गया। खिड़की इतनी कुशादा थी कि दोनों के बीच फासला था। तुम कोठे पर जाते हो? आहिल मुस्कुराया तो डिंपल फिर से औद आया। बिल्कुल भी नहीं, वैसे सियासत में ये शामिल है, लेकिन आहिल हयात इस बीमारी से पाक है। आहिल बगौर उसकी आंखों में देखता हुआ बोला। चलो शुक्र, वरना मुझे लग रहा था तुम्हें कोठे पर से पकड़ पकड़ कर लाना पड़ेगा। दानी आंखों में शरारत लिए बोली। आहिल उसकी नाक दबाता मुस्कुराने लगा। दानी सांस खारिज करती उसे देखने लगी। देर रात तक दोनों वहीं बैठे रहे। फिर जब आंखें खुली, रखना नामुमकिन हो गया, तो दानी मुंह बनाती आहिल को देखने लगी। मुझे बहुत नींद आ रही है, घर चलें? दानी की आंखें नींद के खुमार के बायस सुर्ख हो रही थी। तुम मुझे पहले कह देती, आहिल खफगी से देखता हुआ बोला। इतनी अच्छी जगह है, वापस जाने का दिल ही नहीं कर रहा था। दानी जमाई रोकती हुई बोली। आहिल उसका हाथ पकड़े चलने लगा। दानी घर पहुंचने से कबल ही गाड़ी में सो गई। आहिल उसके चेहरे से बाल हटाता उसके नाजुक सरापे को देखने लगा, फिर बाहर निकलता हुआ चलता दिया दानी की जानिब आया और उसे अपनी बाहों में उठा लिया। दानी गहरी नींद में थी, इसलिए हिली तक नहीं। आहिल चलता हुआ कमरे में आया, दानी को बेड पर लेटाया, लाइट ऑन की और दानी की जानिब आकर उसके पांव देखने लगा। फिर हाथ बढ़ाकर दानी के शूज उतारने लगा। लिहाफ दानी पर डालकर उसे देखने लगा। कुछ शरारती लटे दानी के चेहरे पर बोसे दे रही थी। आहिल खग्गी से देखता हुआ आगे आया और दानी के चेहरे पर आए सारे बाल हटा दिए। मुतमईन होकर अलमारी से कपड़े निकालने लगा। लाइट ऑफ करके नाइट बल्ब जला दिया ताकि दानी की नींद में खलल पैदा ना हो, और खुद चेंज करने की गर्ज से वॉशरूम में चला गया। क्या फायदा तुम्हारा वहां जाने का? दानी निकल गई ना हाथ से। जुबैर अफसोस से देखते हुए बोले। आपकी बेटी जंगली है। फिर वो आहिल भी टपक पड़ा। मैं कैसे मुकाबला करता? अशद ने कमजोर सी दलील दी। खैर कोई मसला नहीं, अब वक्त नहीं रहा कि आहिल इलेक्शन में हिस्सा ले सके। हाँ, जो सौदा तुमने दानीन का किया, मैंने किया, वो अब डामाडोल होता हुआ दिखाई दे रहा है, क्योंकि शेर के पिंजरे में हाथ डालना खतरे से खाली नहीं। आपने मेरे साथ सौदा किया है, पलट नहीं सकते। अशद तैश में बोला। कूल डाउन, अभी सिर्फ सौदा हुआ है, पैसे नहीं दिए तुमने। जुबैर उसके शाने पर हाथ रखते हुए बोले। अभी दे देता हूँ पैसे, लेकिन ये सौदा खत्म नहीं होना चाहिए। अशद कहता हुआ बाहर निकल गया। जुबैर अफसोस से नफी में सर हिलाने लगा। अब दानीन को लाना चांद को जमीन पर लाने के मुतरादिफ है, वो कहते हुए चल दिए। आहिल नाश्ते की टेबल पर बैठा था। जब आना की नजर उसके टैटू पर पड़ी तो आंखों में हैरत सिमट आई। आहिल, बात सुनो। आना ने उसे जाते हुए पुकारा। हाँ बोलो। बैठोगे? कुछ बात करनी है, आना संजीदगी से बोली। हाँ ठीक है स्मिथ, तुम चलो, मैं आता हूँ। आहिल कहता हुआ सोफे पर विराजमान हो गया। एक बात पूछूं आहिल? अना हिचकिचा रही थी। हाँ पूछो। ऐसे तमहीद क्यों बांध रही हो? आहिल उलझकर उसे देखने लगा। आहिल, इस्लाम में टैटू हराम है ना? अना की नजर उसके बाएं बाजू पर थी। आहिल की नजर अना के चेहरे से होती हुई अपनी बाजू पर पड़ी। हाँ, आहिल पसो पेश हुए बोला।
फिर तुमने क्यों बनवाया हुआ? और मैंने सुना है दानी के भी बनाया है तुमने। आहिल ने तुमने अपने साथ साथ दानी को भी गुनाहगार बना दिया। मैं मानती हूँ कि वजू नमाज हो जाती है, लेकिन फिर भी है तो हराम ना। अना जितना हैरान होती उतना कम था। आहिल लाजवाब हो गया। अना दुरुस्त कह रही है। इसके मुतल्लिक तो उसने सोचा ही नहीं। तुम जानते हो ना, टैटू बनवाने वाले पर लानत होती है अल्लाह की। अना दुख से बोल रही थी। मैंने आज तक नहीं बनवाए। आहिल शशदर सा उसे देखने लगा। आहिल का सर नदामत से झुका हुआ था। तुम ठीक कह रही हो अना, मैंने गलत किया, अपने साथ भी और दानी के साथ भी। आहिल की आंखों में भी नमी तैरने लगी थी। अगर तुम्हें मेरी बात का बुरा लगा हो तो नहीं आना, मैं तो तुम्हारा शुक्रगुजार हूँ कि तुमने मुझे बराबर कराया, वरना मैं फरामोश किए हुए था इस बात को। आहिल नादम सा बोलता हुआ खड़ा हो गया। आंखों की नमी मंजर को धुंधला रही थी। ये मैंने क्या कर दिया? आहिल बोलता हुआ चलने लगा। वजू करते हुए आहिल की आंखें बरसना शुरू हो गईं। आहिल जाए नमाज बिछाकर बैठ गया। अश्क मसल्ले पर गिर रहे थे। नदामत ही नदामत थी। कैसा मुसलमान था जो अल्लाह के अहकाम फरामोश कर गया, और वो गैर मुस्लिम होकर भी उसे याद दहानी करा रही थी। या अल्लाह, मैं तेरा गुनहगार बंदा तेरे सामने हाथ फैलाए बैठा हूँ। मुझसे गुनाह कबीरा सरजद हो गया है। ए अल्लाह पाक, प्लीज मुझे माफ कर दे। कहते हैं सच्चे दिल से तौबा की जाए तो अल्लाह माफ कर देता है, और बारगाह इलाही में तो नदामत का एक आंसू भी बहुत होता है। आहिल ज़ारो के तार रो रहा था। प्लीज अल्लाह पाक, मैं गुमराह हो गया था। मॉम के जाने के बाद से हर चीज से लड़ने लगा था। फरामोश कर गया आपके अहकाम। लेकिन तू तो गफूर रहीम है, बख्शने वाला। मुझ गुनाहगार को भी माफ कर दे। आहिल बोलता हुआ सजदे में गिर गया। मुसलसल अश्क जाए नमाज को तर कर रहे थे। उसने कभी इस बारे में सोचा भी नहीं था कि टैटू बनवाना हराम है। ना तब जब खुद बनवा रहा था, ना ही तब जब दानी के बना रहा था। दानी आहिल की तलाश में यहाँ आई तो शशतर रह गई। आहिल की सिसकियां सुनाई दे रही थी। दानी हैरान और परेशान सी आगे बढ़ी। आहिल दानी ने उसे धीरे से पुकारा, लेकिन आहिल सुन नहीं सका। वो अपने रब के साथ महवे गुफ्तगू था। दानी नासमझी से चलती हुई उसके पास आ बैठी। आहिल, क्या हुआ तुम्हें? दानी ने परेशानी के आलम में कहते हुए आहिल की पुष्ट पर हाथ रखा। अपनी कमर पर किसी का हाथ का गुमान हुआ तो आहिल ने चेहरा उठा दिया। आंसुओं से तर चेहरा, सुर्ख आंखें, सुर्ख नाक। दानी शशतर से उसे देख रही थी। आहिल, क्या हुआ? दानी, मुझे माफ कर दो। आहिल ने रोते हुए दानी के हाथ पकड़ लिए। दानी उलझकर उसे देखने लगी। किस बात की माफी? दानी, मैंने अपने साथ साथ तुम्हें भी गुनहगार बना दिया, मुझे माफ कर दो। आहिल, बहुत बुरा है, बहुत बुरा है। आहिल को रह रहकर खुद पर गुस्सा आ रहा था कि वो कैसे भूल सकता है। आहिल, कुछ बताओगे? मुझे घबराहट हो रही है। दानी उसे देखती हुई बोली। दानी, मैंने टैटू बनवाया और मेरे बायस तुमने भी बनवाया। तुम भी भूल गई कि टैटू बनवाना हराम है। दानी अफसोस से उसे देखने लगी। दानी, तुम जानती हो, जो लोग टैटू बनवाते हैं उन पर अल्लाह की लानत होती है, और ये सब मेरे बायस हो रहा है। आहिल ने कहते हुए सर झुका लिया। दानी के अल्फाज दम तोड़ चुके थे। मैंने क्यों नहीं सोचा ये? दानी फटी फटी आंखों से आहिल को देखती हुई सोचने लगी। फिर हाथ बढ़ाकर अपनी पुष्प पर बने टैटू को छुआ। आहिल, अब क्या होगा? दानी खौफजदा सी बोली। क्या हम पर हमेशा अल्लाह की लानत रहेगी? दानी की आंखों में नमकीन पानी दिखाई देने लगा। आहिल कर्ब से उसे देखने लगा। दानी, अगर सच्चे दिल से तौबा कर ली जाए तो अल्लाह माफ कर देता है, लेकिन पता नहीं वो मुझे माफ करेगा या नहीं। आहिल सर झुकाए बोल रहा था। दानी बिना कुछ बोले खड़ी हो गई। आहिल नादम था, तभी सर नहीं उठा सका। दानी चलती हुई बाहर निकल गई। ये क्या कर दिया मैंने? वो मुंह पर हाथ रख के सोचने लगी। जैसे शराब हराम है, हम नहीं पीते, वैसे ही टैटू हराम है, फिर क्यों बनवा लिया हमने? दो मोती टूटकर दानी के रुखसार पर आ गिरे। मुझे तो ये सब भी नहीं पता। सच्चे सच्चे दिल से तौबा कैसे करते हैं? दानी बोलती हुई कमरे में आ गई। अगर हमारी जिंदगी इसी गलती की नजर हो गई, फिर अगर अल्लाह ने हमें माफ नहीं किया, फिर? दानी के दिमाग में कई सवाल सर उठा रहे थे। अश्क टूटकर चेहरे को तर कर रहे थे। आज रात उनकी फ्लाइट थी। पूरा दिन दानी और आहिल अपने अपने कमरे से बाहर नहीं निकले। शैतान ने उन्हें फरामोश करवाया कि ये काम हराम है, लेकिन हदीस में है कि अगर सच्चे दिल से तौबा की जाए तो अल्लाह पाक माफ फरमाने वाला मेहरबान है। इंसान खता का पुतला है, और हर इंसान से कोई ना कोई खता सरजद होती है, तभी तो इंसान कहलाता है वो। लेकिन वो रब तो काफिरों को भी सुनता है, और हर इंसान से कोई ना कोई खता सरजद होती है, तभी तो इंसान कहलाता है। लेकिन वो रब तो काफिरों को भी सुनता है। कोई अल्लाह के सामने रोए गिड़गिड़ाए, दिल में अल्लाह का खौफ पैदा हो, तो वो पाक जात माफ कर देती है। फ्लाइट का टाइम हुआ तो आहिल के फोन पर कॉल आने लगी। रिंग टून ने उस सोचों के महवर से बाहर निकाला। आहिल चेहरा साफ करता जाए नमाज से उठा, तय लगाकर मखसूस जगह पर जाए नमाज रख दी। हाँ रफीक, बोलो। आहिल की आवाज भारी हो चुकी थी। सर, आप ठीक है? रफीक फिक्रमंदी से बोला। हाँ मैं ठीक हूँ, तुम बताओ। सर, मुझे कंफर्म करना था, आप आ रहे हैं ना? हाँ, बस कुछ देर में ही फ्लाइट का टाइम हो जाएगा, तुम इंतजार करना मेरा। आहिल ने कहकर फोन बंद कर दिया। वॉशरूम में जाकर चेहरे पर छींटे मारे, तौलिए से खुश्क करता चेहरा बाहर निकल आया और दानी के कमरे की जानिब चलने लगा। दानी सर झुकाए बेड पर बैठी थी। आहिल को फिर से शर्मिंदगी ने आन घेरा। दानी, तैयार हो तुम? आहिल उससे नजरें मिलाए बगैर बोला। हाँ मैं रेडी हूँ। दानी का चेहरा दूसरी जानिब था। आहिल कहता बैग दरवाजे में रखने लगा। आहिल वाकिफ था कि दानी रो रही है, लेकिन कसूरवार भी वही था। आहिल बैग रखकर दानी के सामने बैठ गया। तुम ठीक हो? फिक्रमंदी से बोला आहिल। हाँ। आहिल, उसका कुछ कर नहीं सकते हम? दानी नम आंखों से आहिल को देखने लगी। पाकिस्तान जाकर डॉक्टर से बात करूंगा।
अगर कोई हल निकल सका तो। आहिल ने दानी को देखते हुए बात अधूरी छोड़ दी। दानी इस बात में सर हिलाने लगी। नाराज हो मुझसे? आहिल उसे खामोश पाकर बोला। नहीं आहिल, तुम क्यों? मैं नाराज क्यों होंगी तुमसे? तुमने तो मुझे रोका था बहुत बार, लेकिन मैंने तुम्हारी एक नहीं सुनी। दानी अफसोस से बोल रही थी। आहिल के पास कहने को कुछ भी नहीं था। जब इंसान गलत हो तो यूं ही अल्फाज खत्म हो जाया करते हैं। चलो टाइम हो रहा है फ्लाइट का। आहिल खड़ा होता हुआ बोला। तुम जाओ, मैं शूज पहन कर आती हूँ। दानी नीचे उतरती हुई बोली। आहिल सर हिलाता निकल गया। दानी सांस खारिज करती सिंगार मेज के सामने आ गई। शर्ट हटाकर उसको देखने लगी, जिसे उसने बेहद इश्तियाक से बनवाया था, ये सोचे बिना कि ये हराम है। काश मैं इसे खत्म करवा सकूं। दानी बोलती हुई शूज पहनने लगी। दानी नीचे आई तो आहिल फोन कान से लगाए खड़ा था। अना और स्मिथ भी वहीं खड़े थे। दानी जबरन मुस्कुराकर अना से मिली, फिर स्मिथ का शुक्रिया अदा करके आहिल को देखने लगी। हाँ चलो। आहिल दानी को इशारा करता हुआ स्मिथ को देखने लगा। स्मिथ भी इनके साथ बाहर निकल गया। थैंक यू सो मच स्मिथ। आहिल एयरपोर्ट पर स्मिथ के गले लगता हुआ बोला। जरूरत नहीं है, हम भी पाकिस्तान आएंगे। फिर तुम मेजबानी करना। स्मिथ हल्के फुल्के अंदाज में बोला। जरूर आना, मुझे इंतजार रहेगा। आहिल मुस्कुराकर बोला, आंखों पर गॉगल्स लगाता हाथ हिलाए, और दानी आहिल के हमरा अंदर चल दिया। तमाम सफर खामोशी की नजर हुआ। एयरपोर्ट पर रफीक गार्ड्स के हमरा खड़ा था। वही सरजमीन और फिर से वही रूटीन। मीडिया भी मौजूद था, लेकिन रफीक ने इन्हें आहिल से दूर रखा और रास्ता बताता दोनों को गाड़ी में बिठा दिया। ये मीडिया न्यूज बनाने के लिए हमेशा बेताब रहता है। दानी सुरमई आंखों को गॉगल्स पर छुपाए बाहर देखती हुई बोली। इनका काम है। आहिल फोन पर मसरूफ था। दानी ने सीट पोस्ट से सर टका लिया और आंखें मूंद ली। दानी तुम जाकर आराम करो, मुझे कुछ काम है। आहिल लांग में खड़ा दानी को कहने लगा। तुमने भी तो सफर किया है, तुम आराम नहीं करोगे क्या? दानी को हैरत हुई। नहीं, मुझे कुछ काम है, बाद में कर लूंगा आराम। आहिल कहता हुआ चल दिया। दानी नफी में सर हिलाती जीने चढ़ने लगी। सर उमैर की तरफ। रफीक उसके अकब से नमूदार होता हुआ बोला। हाँ, मैंने सोचा पहले उससे मिल लूं, फिर बाकी सब। और हाँ रफीक, जरा मालूम करना टैटू खत्म करवाने के ट्रीटमेंट के मुतालिक। जी सर, मैं आपको इन्फॉर्म कर दूंगा। रफीक गाड़ी का दरवाजा खोलता हुआ बोला। आहिल कोट का बटन खोलता अंदर बैठ गया। आहिल जब भी उमैर से मिलने जाता, कोई गार्ड्स उसके हमरा ना होते सिवाय रफीक के। आहिल चेहरे पर रुमाल बांधकर गाड़ी से निकला और चलने लगा। यहाँ ज्यादा रिहायशी नहीं थे, सो वो आसानी से आ जा सकता था। दरवाजा उमैर ने ही खोला। बाबा, वो खुशी से चहका। मेरा बेटा। आहिल उसे गोद में उठाकर चेहरे पर बोसा देता हुआ बोला। बाबा, मैं इतने दिनों से आपका इंतजार कर रहा हूँ। वो नाराज नाराज सा बोला। बाबा काम से गए थे ना। आहिल उसकी पेशानी पर बोसा देता हुआ बोला। अब कैसी तबीयत है मेरे बेटे की? आहिल चलता हुआ अंदर आ गया। अभी भी कड़वी कड़वी सी गंदी गंदी मेडिसिन खिलाती हैं मामा। वो नाक चढ़ाता हुआ बोला। आइंदा आपने मामा की हर बात माननी है, देखें वरना फिर से बीमार पड़ जाएंगे। और डॉक्टर के पास जाते हुए कोई नखरे नहीं करने। आहिल सख्ती से ताकीद करता हुआ बोला। अच्छा बाबा, आप आते ही डांटने लग गए हैं। वो रोने वाली शक्ल बनाता हुआ बोला। बाबा, आपके लिए गिफ्ट्स लाए हैं, ये देखो। आहिल रफीक को दिखाता हुआ बोला। सच्ची मुच्ची? आहिल उसी के अंदाज में बोला। फिर रफीक से बैग लेकर टेबल पर रख दिए। बाबा, मैं मामा के साथ खेलूंगा, ये सारा कुछ खोल कर देखूंगा। वो वापस आहिल की गोद में बैठता हुआ बोला। ठीक है, आप मामा के साथ देख लेना। आहिल घंटा भर उसके साथ खेलता रहा और बातें करता रहा। अब बाबा जाए। आहिल खड़ा होता हुआ बोला। आप बहुत लेट आते हैं। वो उदासी से बोला। ओके, नेक्स्ट टाइम जल्दी आऊंगा, प्रॉमिस। वो हाथ आगे करता हुआ बोला। बाबा कह रहे हैं ना, तो जरूर आएंगे। आहिल उसके चेहरे पर बोसा देता हुआ बोला। ओके। वो सर हिलाता हुआ बोला। उमैर मामा को बता देना कि बाबा आए थे। आहिल कहकर बाहर निकल गया। उमैर इश्तियाक से चीजों को देखने लगा, फिर कमरे की जानिब चलने लगा। मामा, वो दरवाजा खोलकर बस में खड़ा था। जी मेरी जान, बाबा आए थे और मेरे लिए बहुत सारे गिफ्ट्स लाए हैं। आए हम दोनों खोलें। आहिल आया था। वो ज़ेरे लब बुड़बुड़ाती हुई खड़ी हो गई। मुझसे फिर मिलकर नहीं गया। वो अफसोस से बोलती उमैर के पास आ गई, उसे गोद में उठाया और चलने लगी। क्या कह रहे थे बाबा? वो बोलती हुई चलने लगी। उमैर नॉन स्टॉप शुरू हो गया। वो माँ से ज्यादा बाप की सुनता और मानता था। अनम को कहा था तुमने? आहिल की नजर हनूज मोबाइल पर थी। जी सर, वो पहुंच चुकी होगी। रफीक टाइम देखता हुआ बोला। गुड। आहिल अस्पात में सर हिलाता हुआ बोला। कुछ ही देर में आहिल उसी जगह पर मौजूद था जहां वो हमेशा अनम से मुलाकात करता। अनम पहले से लागर और बीमार दिखाई दे रही थी। चेहरा बुझा हुआ था, कर्ब और उदासी नुमाया थी। आहिल अफसोस से उसे देखता हुआ बैठ गया। खैरियत, मुझे बुलाया तुमने? अनम स्पॉट अंदाज में बोली। रहीम का सुनकर बहुत दुख हुआ। तुम यहाँ नहीं थे आहिल, लेकिन अब आ गए हो तो तुम कम से कम इसके घर वालों की हिफाजत कर लेना। अनम बाएं जानिब अंधेरे को घूरती हुई बोल रही थी। अनम, अगर मैं यहाँ होता तो शायद रहीम की मौत ऐसे ना होती, लेकिन मैं इसे मौत से बचा नहीं सकता था, क्योंकि मौत अटल है। इसका वक्त तय है, इसमें कोई रद्दोबदल नहीं कर सकता। हाँ, ये हो सकता था कि उसकी मौत जिस हादसे में हुई उसकी बजाय कोई और बहाना बन जाता, लेकिन अनम, मैं या तुम, कोई भी उसे बचा नहीं सकते थे। आहिल दुख से बोल रहा था। ठीक कह रहे हो तुम, रफीक बता रहा था ये हादसा नहीं है। अनम सीधी होकर बैठ गई। हाँ, मेरे पास रिकॉर्डिंग है एक। आहिल ने कहकर रिकॉर्डिंग प्ले कर दी। जी सर, रहीम का काम हो गया है। ये आसिम की आवाज थी। अनम बखूबी पहचान गई। अच्छी बात है, और ख्याल रहे मुझ पर शक नहीं आना चाहिए। जुबैर की आवाज अनम कैसे न पहचानती। सर आप बेफिक्र रहें,
اول تو آپ آسٹریلیا میں ہیں، دوسرا اسے ایک حادثے کی شکل دے دی گئی ہے جس کا چاہ کر بھی کوئی سراغ نہیں مل سکتا۔ انم کی آنکھیں چھلک پڑیں۔ آہل نے فون واپس جیب میں ڈال دیا۔ تمہیں کہاں سے ملی یہ؟ کال ٹریس کروا رہے تھے ہم، لیکن اس سے زیادہ نہیں کر سکے۔ عاصم کو شک ہو گیا، سو بند کرنا پڑی۔ آہل افسوس سے بولا، اب تم کیا چاہتے ہو؟ انم مدعے پر آئی۔ تم کیا چاہتی ہو؟ آہل آگے ہو کر بولا۔ انم اس کے عین مقابل صوفے پر بیٹھی تھی۔ میں کچھ بھی نہیں چاہتی آہل، رحیم کی موت نے مجھے ختم کر دیا ہے۔ ہاں، اگر تمہیں مددگار ثابت ہونا ہے تو کر سکتی ہوں میں تمہاری مدد، لیکن اپنے لیے کچھ نہیں چاہیے۔ انم کا لہجہ ٹوٹا ہوا تھا۔ آہل کو اس کی حالت پر ترس بھی آ رہا تھا اور افسوس بھی ہو رہا تھا، لیکن اس نے اسے زیادہ بڑے دکھ دیکھے تھے، اس لیے پتھر بنا ہوا تھا۔ پھر تم ایسے کرو، زبیر کے لیپ ٹاپ تک رسائی حاصل کرو، کوئی ثبوت یا کچھ بھی تمہارے ہاتھ لگے تو مجھے دے دینا۔ لیکن کیسا ثبوت؟ انم الجھ کر اسے دیکھنے لگی۔ کوئی ایسی غیر معمولی بات جو تمہیں ٹھٹکنے پر مجبور کر دے، وہی میرے کام کی ہوگی۔ ٹھیک ہے، میں کوشش کرتی ہوں، انم کہتی ہوئی کھڑی ہو گئی۔ اور کچھ؟ انم آہل پر ایک نظر ڈالتی ہوئی بولی۔ نہیں، بس یہی، اور رحیم کے گھر والوں کی فکر مت کرنا، وہ میری ذمہ داری ہے۔ آہل کہتا ہوا کھڑا ہو گیا۔ ٹھیک ہے، انم کہتی ہوئی باہر نکل گئی۔ رات کے سائے گہرے ہو رہے تھے۔ رفیق گھر چلو، اب باقی کام کل دیکھ لیں گے، آہل بلوٹوتھ کان سے اتارتا ہوا بولا۔ ڈرائیور نے گاڑی گھر کی جانب موڑ دی۔ دانی 2 بار سو کر اٹھ چکی تھی، لیکن آہل واپس نہیں آیا تھا۔ یہاں آتے ہی غائب، دانی خفگی سے بولی اور بولتی ہوئی چکر لگا رہی تھی۔ آہل کمرے میں آیا تو دانی کا ناراض ناراض سا چہرہ دکھائی دیا۔ آہل سر جھکاتا ہوا دانی کی جانب بڑھنے لگا، جو سینے پر بازو باندھے اسے گھور رہی تھی۔ اوکے، آئی ایم سوری، زیادہ دیر ہو گئی۔ آہل اسے بولنے کا موقع دیے بغیر وضاحت دینے لگا۔ ابھی بھی نہیں آنا تھا؟ دانی غصے سے گویا ہوئی۔ کہتی ہو تو چلا جاتا ہوں واپس، ابھی بھی کچھ کام رہتے ہیں، آہل معصومیت سے بولا۔ اتنے تم شریف حیات، دانی تنک کر بولی۔ یہ بتاؤ، کھانا کھا کر آئے ہو؟ دانی پیشانی پر بل ڈالے ہوئے تھی۔ ویسے کھا کر تو نہیں آیا، معلوم تھا مجھے، اب جلدی سے فریش ہو جاؤ ورنہ میں بے ہوش ہو جاؤں گی۔ تمہیں کتنی بار بولا ہے میرا انتظار مت کیا کرو؟ میں نے بھی تمہیں بہت بار بولا ہے کہ مجھے عادت ہو گئی ہے، اب مزید ٹائم ویسٹ نہ کرو، دانی اثر لیے بنا بولی۔ آہل نفی میں سر ہلاتا ہوا کپڑے دیکھنے لگا جو دانی نے نکالے تھے۔ دھیمی سی مسکراہٹ لیے چہرے پر احاطہ کر چکی تھی۔ دانی، صبح ریڈی رہنا، یوں نہیں جانا ہے تم، بہت حرج ہو گیا ہے تمہارا۔ آہل فکر مندی سے بولا۔ اچھا، یہ بتاؤ، ڈیڈ کو معلوم ہو گیا تھا کہ کیا جب میں وہاں سے بھاگی؟ ہاں، وہ ارشد پاکستان آ گیا تھا 3 روز پہلے، اس نے آگاہ کر دیا ہوگا۔ وہ اتنے دن آسٹریلیا میں رہا وہاں؟ ہاں، وہ کون سا غریب باپ کی اولاد ہے، ویسے بھی سوچ رہا ہوگا کس منہ سے واپس جائے۔ آہل ہاتھ صاف کرتا ہوا بولا۔ پھر ڈیڈ کچھ کریں گے، دانی محتاط انداز میں بولی۔ تم کیوں فکر کر رہی ہو؟ کچھ نہیں کر سکتے اب وہ تمہیں۔ خود تو میں تمہارے ساتھ یونی میں نہیں رہ سکتا، اس لیے گارڈ تمہارے ساتھ ہی رہیں گے، میں کوئی رسک نہیں لے سکتا۔ ٹھیک ہے، مجھے کوئی مسئلہ نہیں۔ آہل، میں تمہاری موم کا کمرہ دیکھ سکتی ہوں نا؟ بولو۔ دانی اجازت طلب نظروں سے اسے دیکھنے لگی۔ ہاں، دیکھ سکتی ہو، کوئی مسئلہ نہیں۔ آہل مسکراتا ہوا کھڑا ہو گیا۔ دانی اس کے ڈمپل کو دیکھتی ہوئی کھڑی ہو گئی۔ تم تو فریش لگ رہی ہو، آہل اسے اپنے ساتھ چلتے ہوئے دیکھ کر بولا۔ ہاں، میں پورا دن سوتی رہی ہوں، بس پھر اب بیٹھ کر اسٹڈی کرنا ساری رات، آہل اس کے بال بکھیرتا ہوا بولا۔ یہ جب چہرے پر آتے ہیں نا تب بھی تمہیں مصیبت پڑتی ہے، دانی تنک کر بولی۔ ٹھیک کرنے کے لیے بھی تو میں ہی ہوں نا، آہل مسکرا کر کہتا آگے نکل گیا۔ دانی منہ بسورتی آہستہ آہستہ چلنے لگی۔ ڈیڈ، میری طبیعت کچھ بوجھل سی ہو رہی ہے، انم زبیر کو لیپ ٹاپ کھولے دیکھ کر بولی۔ زبیر لیپ ٹاپ سائڈ پر کرتے انم کو دیکھنے لگے۔ تم میڈیسن لے رہی ہو؟ نہیں ڈیڈ، انم اداسی سے بولی۔ بہت بری بات ہے انم، ایسے تو بیمار پڑ جاؤ گی۔ زبیر کے فون کی رنگ ٹون نے انہیں خاموش کروا دیا۔ ڈاکٹر قدسیہ کا نام دیکھ کر وہ جھنجھلا کر انم کو دیکھنے لگے، پھر معذرت کرتے باہر نکل گئے۔ انم نے لیپ ٹاپ اپنے سامنے کیا اور ہڈن فائلز دیکھنے لگی جہاں کچھ ویڈیوز پڑی تھی۔ دیکھنے کا وقت نہیں تھا، انم نے بنا سوچے فلیش لگائی اور کاپی کرنے لگی۔ وہ کھڑی ہوئی اور چلتی ہوئی دروازے میں آ گئی، لیکن زبیر ابھی بات کر رہا تھا، بس جلدی جلدی کاپی ہو جائے۔ انم ہاتھ وسلتی ہوئی بولی۔ انم نے فولڈر بند کیا اور فلیش اتارنے لگی۔ زبیر فون بند کیے کمرے میں داخل ہوئے تو انم سر جھکائے بیٹھی تھی۔ انم، مجھے ضروری کام سے جانا ہے، میں کل تمہیں ڈاکٹر کے پاس خود لے کر چلوں گا۔ وہ انم کے سر پر ہاتھ رکھتے ہوئے بولے۔ ٹھیک ہے ڈیڈ، انم کہتی ہوئی کمرے سے نکل گئی۔ زبیر نے یہ دیکھے بنا ہی کہ اس نے میلز کھول رکھی تھی، اب ڈیسک ٹاپ کھلا تھا، لیپ ٹاپ بند کر دیا۔ انم نے آہل کو کال ملانے لگی۔ بیل جا رہی تھی لیکن وہ اٹینڈ نہیں کر رہا تھا۔ کچھ سوچ کر وہ رفیق کا نمبر ڈائل کرنے لگی۔ رفیق سنو، میرے پاس ایک فلیش ہے جس میں نے ڈیڈ کے لیپ ٹاپ سے کچھ ڈیٹا کاپی کیا ہے، اسے آہل تک پہنچانا ہے۔ انم نے ایک ہی سانس میں سب کچھ کہہ دیا۔ ٹھیک ہے، آپ خود مجھے دے دیں، میں سر کو دے دوں گا۔ مجھے اپنے ڈاکٹر کے پاس جانا ہے، تم ہاسپٹل آ جانا، وہاں میں تمہیں دے دوں گی۔ انم کچھ دیر سوچ کر بولی۔ ٹھیک ہے میڈم، میں آ جاؤں گا۔ انم نے اوکے کہہ کر فون بند کر دیا۔ اس فلیش میں کیا تھا انم جاننے کی صحیح نہیں کی، نہ ہی اس نے یہ جاننا اہم سمجھا۔ جو اہم تھا وہ رہا نہیں تھا۔ انم فلیش اپنے بیگ میں رکھتی لحاظ پھوڑ کر لیٹ گئی۔ ڈاکٹر قدسیہ، میری غیر موجودگی میں آپ نے سب کچھ بہت اچھے سے سنبھالا۔ آہل ٹانگ پر ٹانگ چڑھائے آرام دہ انداز میں بیٹھا تھا۔ بزنس میں ایسا کرنا پڑتا ہے، ایک ہی غیر موجودگی میں دوسرا ہی ہینڈل کرتا، کوئی مسئلہ نہیں،
لیکن اب تو کام سلو ہو گیا ہے کیونکہ گرمی شروع ہو رہی ہے، اہل موبائل ہاتھ میں گھماتا ہوا بولا۔ ہاں لیکن ہم ونٹر کے لیے پہلے سے سٹاک تیار کرنا شروع کر دیتے ہیں، ایک کمپنی کی جانب سے تو آرڈر بھی آیا ہے، کافی بڑا ہے۔ چلیں آپ فکر نہیں کریں، میں فیکٹری کا ایک چکر لگا لوں گا۔ ویسے لاسٹ پیمنٹ کتنی آئی؟ ماما میری بات سنیں، آئزہ بنا نوک کیے اندر آتی ہوئی بولی۔ آئزہ یہ کون سا طریقہ ہے؟ ڈاکٹر قدسیہ بظاہر مسکرا کر بولی۔ آئزہ کی نظر آہل سے ٹکرائی جو مسکرا رہا تھا۔ اس نے کئی بار آہل کو دیکھا تھا، ٹی وی پر، نیوز پیپر پر، لیکن ملنے کا اتفاق پہلی بار ہوا۔ ہیلو مسٹر آہل حیات، آئزہ مسکرا کر بولی۔ ہیلو کیسی ہیں آپ؟ آہل نہ چاہتے ہوئے بھی بولا۔ آئزہ اس کے ڈمپل پر خود کو ہارتا محسوس کر رہی تھی۔ دل میں ایک چھوٹی سی خواہش جاگی کہ اس ظالم گھڑے کو چھو کر دیکھے، لیکن یہ مناسب وقت اور مناسب موقع نہیں تھا۔ میں بالکل ٹھیک، آپ سنائیں کیسا گھومنے گئے ہوئے تھے آپ؟ آئزہ ڈاکٹر قدسیہ کے پہلو میں بیٹھ گئی۔ جی بس وائف کو ہی ٹائم دینا پڑتا، آہل شانے اچکاتا ہوا بولا۔ آئزہ کی نظروں کا مفہوم وہ بھی سمجھ رہا تھا۔ آئزہ ہم کچھ ڈسکس کر رہے تھے، کیا آپ کو کوئی کام ہے؟ ڈاکٹر قدسیہ کو آئزہ پر غصہ آ رہا تھا، لیکن ضبط کر کے بولی۔ ماما میری برتھ ڈے آپ ہمیشہ کی طرح بھول گئی، لیکن ابھی 12 نہیں بجے، میں فری ہو کر بات کرتی ہوں آپ سے۔ ڈاکٹر قدسیہ اس کا منہ تھپتھپاتی ہوئی بولی، جس کا مطلب تھا کہ وہ یہاں سے جائے۔ آئزہ منہ بناتی کھڑی ہو گئی۔ ہیو اے نائس ڈے، آئزہ اہل کو دیکھ کر بولی۔ اہل مسکرا کر اس بات میں سر ہلانے لگا۔ ہائے ظالم کا ڈمپل، آئزہ آپ بھرتی باہر نکل آئی۔ آئزہ کے نکلتے ہی رفیق کی کال آنے لگی۔ ایکسکیوز می، اہل کہتا ہوا سائڈ پر آ گیا۔ ہاں رفیق بولو۔ سر آپ کے لیے ایک فلیش ڈرائیو ہے انم میڈم نے، اور زبردست، تم ایسا کرو کہ گھر پہنچو، میں بھی نکلتا ہوں یہاں سے۔ اہل کے لب مسکرا رہے تھے۔ ڈاکٹر قدسیہ مجھے جانا پڑے گا، کچھ کام آ گیا ہے، میں پھر ملتا ہوں آپ سے۔ اہل واپس ہوتا ہوا بولا۔ چلیں کوئی بات نہیں، آپ فیکٹری کا چکر لگا کر دیکھ لینا مناسب سب چیزیں ٹھیک ہیں چل رہی یا نہیں، وہ مسکرا کر بولی۔ جی ضرور، اہل مسافہ کرتا نکل گیا۔ اہل نے جیسے ہی لاؤنج میں قدم رکھا نظر دانی سے ٹکرائی۔ اہل پیشانی پر بل ڈالے چلنے لگا۔ تو مجھے کچھ بھی نہیں بتاتے نا اہل؟ دانی خفا خواسی بولی۔ جیسے کہ اہل چلتا ہوا بولا، جیسے کہ تم نے ابھی تک مجھے نہیں بتایا اپنے پلان کے متعلق۔ دانی ابھی بھی اسی کام پر اٹکی ہوئی تھی۔ ہم کچھ کام کر رہے ہیں ابھی اس پر، کچھ ہاتھ لگے گا تو تمہیں بھی بتاؤں گا نا، اہل نے اسے قائل کرنا چاہا۔ تو مجھے ہمیشہ لا علم رکھتے ہو، دانی کے تیز سے کہہ کر آگے نکل گئی اور زینے چڑھنے لگی۔ اہل سانس خارج کرتا اسے دیکھنے لگا۔ اچھا بات سنو دانی، اہل چلایا۔ دانی سنی انسنی کرتی چلی گئی۔ اہل کانفرنس روم میں آ گیا جہاں رفیق اس کا منتظر تھا۔ اپنی نشست سنبھال کر دانی کو کال کرنے لگا۔ ایک منٹ میں تم مجھے یہاں نظر آؤ، ورنہ میں کچھ نہیں بتاؤں گا۔ دانی تیر کی طرح سیدھی ہو کر آ گئی۔ دیٹس لائک اے گڈ گرل، اہل اسے اپنے ساتھ والی نشست پر بیٹھتے دیکھ کر بولا۔ دانی کے چہرے پر خفگی تھی۔ لاؤ دو رفیق، اہل لیپ ٹاپ کھول کر بولا۔ رفیق نے فلیش اس کو تھما دی۔ جس تم نے چیک کی ہے؟ اہل آن کرتا ہوا بولا۔ نہیں سر۔ اہل اسبات میں سر ہلاتا اسکرین کو دیکھنے لگا۔ دانی اہل کو دیکھنے لگی جو ٹانگ پر ٹانگ ٹھہرائے چیئر کو آہستہ سے ہلا رہا تھا۔ کہاں سے آئی ہے یہ فلیش؟ دانی تجسس سے بولی۔ اہل نے رفیق کو ہاتھ کے اشارے سے کہا اور خود لیپ ٹاپ پر انگلیاں چلانے لگا۔ میم یہ انم میڈم نے دی ہے، زبیر کے لیپ ٹاپ سے کچھ فائلز کاپی کی ہیں انہوں نے۔ انم؟ دانی زیر لب بڑبڑاتی ہوئی اہل کو دیکھنے لگی۔ دانی اب ٹپیکل بیویوں کی طرح شک و شبہات میں مت پڑ جانا، اہل دانی کی نظروں کا خود پر محسوس کرتا ہوا بولا۔ البتہ اہل کی نظریں اسکرین پر تھی۔ دانی سنبھل کر دوسری جانب دیکھنے لگی۔ اہل نے ویڈیو پلے کر دی۔ ویڈیو سامنے پروجیکٹر پر چل رہی تھی۔ دانی چہرہ موڑے پروجیکٹر کو دیکھنے لگی۔ تینوں نفوس کی نظریں پروجیکٹر پر تھیں۔ بہت اچھا زبیر، تم اس منحوس کو لے آئے، یہ ڈاکٹر قدسیہ کی آواز میں ابھی اسکرین پر صرف زبیر دکھائی دے رہا تھا۔ ڈاکٹر قدسیہ در عدن کو بالوں سے پکڑے آگے آ گئی تھی۔ در عدن کے چہرے پر بہت تکلیف کے آثار تھے۔ اہل نے کرب سے آنکھیں میچ لیں۔ دو موتی ٹوٹ کر اہل کے رخسار پر آ گرے۔ دانی رنجو غم کے عالم میں دیکھ رہی تھی یہ سب۔ اوہ چھوڑو مجھے، عدن مزاحمت کر رہی تھی، لیکن ڈاکٹر قدسیہ کی گرفت بہت مضبوط تھی۔ اگلے لمحے ڈاکٹر قدسیہ نے ایک زوردار تھپڑ عدن کے رخسار پر دے مارا۔ وہ تکلیف سے کرا اٹھی۔ اشک ٹوٹ کر اہل کے رخسار کو بھگو رہے تھے۔ دانی ہاتھ کی پشت سے چہرہ صاف کرنے لگی۔ رفیق ان دونوں سے زیادہ مضبوط تھا، البتہ چہرے دکھ کا اظہار کر رہا تھا۔ دانی نے چہرہ موڑ کر اہل کو دیکھا جو ضبط کی انتہا پر تھا۔ دانی نے اس کے ہاتھ پر اپنا ہاتھ رکھ کر تسلی دی۔ اہل نے صرف ایک نظر دانی پر ڈالی۔ یکے بعد دیگرے ڈاکٹر قدسیہ عدن کے چہرے پر تھپڑوں کی بوچھار کرنے لگی، یہاں تک کہ عدن کے نیچے گر گئی۔ عدن بے حال ہو چکی تھی، چہرے پر نیل پڑ چکے تھے، ناک اور ہونٹ سے خون بہہ رہا تھا، تکلیف سے حد سے سوا ہو گئی تھی، اور عدن کا چہرہ بخوبی عیاں کر رہا تھا اس اذیت کو۔ اہل کا چہرہ آنسوؤں سے تر ہو چکا تھا۔ اپنی ماں کو اس حال میں دیکھنا مرنے کے مترادف تھا۔ اہل کس حوصلے سے وہاں بیٹھا تھا یہ کوئی اس سے پوچھتا۔ ڈاکٹر قدسیہ عدن کی جانب پڑھی تو زبیر بیچ میں آ گیا۔ بس کریں، مر جائے گی بیچاری، ابھی تو میری راتیں بھی روشن کرنی ہیں اس نے، اب تو بخش دیں اس کو، یہ نہ ہو میرا مزہ ہی خراب ہو جائے۔ ڈاکٹر قدسیہ ہنکار بھرتی ہوئی پیچھے ہو گئی۔ یہ اوقات ہے تمہاری در عدن؟ وہ قدورت سے کہتی باہر نکل گئی۔ عدن آنسو بہاتی اپنی تکلیف پر کراہنے لگی۔ آوازیں بند ہو چکی تھی، اسکرین سیاہ ہو چکی تھی۔ 2 ویڈیوز مزید تھیں، لیکن اہل سمجھ چکا تھا کہ ان میں بھی ایسا ہی کچھ ہوگا۔
اور اتنی سخت اس میں باقی نہ تھی کہ وہ مزید دیکھ سکتا۔ آہل نے تھکے تھکے انداز میں لیپ ٹاپ کی اسکرین بند کر دی۔ سر میں جاؤں؟ رفیق کھڑا ہوتا ہوا بولا۔ آہل نے دھیرے سے اس بات میں سر ہلایا۔ آہل کے آنسو دانی کو تکلیف دے رہے تھے۔ دانی نے رخ اس کی جانب موڑا اور اپنا ہاتھ بڑھا کر آہل کے رخسار سے آنسو چن لیے، لیکن چند ساتوں بعد ہی آہل کا چہرہ پھر سے تر ہو چکا تھا۔ دانی خود بھی رو رہی تھی۔ آہل پلیز ہمت کرو، دانی اس کے ہاتھ اپنے ہاتھوں میں لیتی ہوئی بولی۔ آہل نے دانی کے ہاتھوں سے اپنے ہاتھ نکالے، کونیاں ٹیبل پر رکھیں اور سر ہاتھوں میں گرا لیا۔ موم کس حال میں تھی اور میں ان سے ناراض ہو گیا تھا؟ کیسا بیٹا ہوں میں دانی، کیسا بیٹا ہوں؟ آہل سسکتا ہوا بول رہا تھا۔ موم مجھ سے ناراض ہوں گی، ان کا بیٹا بہت برا ہے، ان کی تکلیف، ان کے زخموں کو نہیں سمجھ سکا۔ آہل ہذیانی انداز میں بول رہا تھا۔ نہیں آہل، تم برے نہیں ہو، تم بدلہ لوگے اپنے موم ڈیڈ کا، وہ تم سے ناراض نہیں ہو سکتے۔ دانی بمشکل خود کو مزید رونے سے باز رکھتی ہوئی بولی۔ آہل خاموشی میں آنسو بہانے لگا۔ کر بھی کر تھا، ایک اضطراب جس سے وہ گزشتہ 10 سالوں سے بھاگتا آ رہا تھا، آج پھر سے اسے اپنی لپیٹ میں لے رہا تھا۔ آہل تم اسے اپنی کمزوری مت بناؤ، اپنی طاقت بناؤ۔ تمہارا جنون، جس طرح تم نے مجھے زیر کیا ویسے ہی تم بدلا لو سب سے، تم کمزور نہیں پڑ سکتے۔ دانی اشک بہاتی بول رہی تھی۔ تم ٹھیک کہہ رہی ہو، اب انہیں رلانے کی باری ہے۔ آہل حیات انہیں خون کے آنسو لائے گا۔ آہل چہرہ رگڑتا ہوا بولا، آنکھوں میں شعلے بھڑک رہے تھے۔ آہل دانی پر نظر ڈالے بغیر اٹھا اور تیز تیز قدم اٹھاتا باہر نکل گیا۔ دانی سمجھ گئی تھی وہ باکسنگ روم میں کیا ہوگا۔ چہرہ صاف کرتی آہل کا لیپ ٹاپ اور فلیش اٹھائے وہ کمرے کی جانب چل دی۔ آہل کی تکلیف ناقابل برداشت تھی دانی کے لیے۔ میرے لیے یہ سب اتنا مشکل ہے تو آہل پر کیا گزر رہی ہوگی؟ دانی کمرے میں آ گئی، احتیاط سے لیپ ٹاپ اور فلیش سب کی بورڈ میں رکھ دیا۔ احتیاط سے لیپ ٹاپ اور فلیش کبڑ میں رکھ دی اور واش روم میں جا کر چہرے پر چھینٹے مارے اور تولیہ پکڑے باہر نکل آئی۔ زبیر اور کرسیہ، تم دونوں کو نہیں بخشوں گا میں۔ میری موم کو تکلیف دی تم نے، کس نے حق دیا تمہیں ان کے ساتھ ایسا سلوک روا رکھنے کے لیے؟ آہل بنا دستانے پہنے کر باکسنگ کر رہا تھا۔ ہاتھ سرخ ہو رہے تھے لیکن اس کے تیش میں مزید اضافہ ہوتا جا رہا تھا۔ ہر گزرتا پل آہل کی تکلیف میں بارہا اضافہ کر رہا تھا۔ موم معاف کر دینا مجھے، پتہ نہیں کیسے اس دن آپ کو وہ سب بول دیا میں نے۔ آہل کا آپ کو تو پتا ہے نا موم کہ آپ کا آہل تھوڑا سا پاگل ہے، اسی لیے وہ سب کر دیا اور کہہ بھی دیا، لیکن آپ تو جانتی ہیں نا مجھے، بس مجھ سے ناراض مت ہوئیے گا۔ آپ پر ہوئے ستم کا بدلہ آپ کا بیٹا ضرور لے گا۔ آہل بولتا ہوا زمین پر بیٹھ گیا، دیوار کے ساتھ پشت لگائے، چہرہ گھٹنوں پر گرائے آہل پھر سے رونے لگا۔ مرد چاہے کتنا ہی مضبوط کیوں نہ ہو، لیکن اپنوں کی تکلیف رلا ہی دیتی ہے۔ دانی آئینے کے سامنے کھڑی بال برش کرنے لگی، پھر پونی اٹھا کر بال باندھے اور کمرے سے باہر نکل آئی۔ وہ آہل کی منتظر تھی لیکن آہل باہر نہیں آیا۔ سچ کچھ سوچ کر پھر دانی باکسنگ روم کی جانب چل دی۔ نیم تاریکی میں اسے آہل دکھائی دیا، دیوار کے ساتھ ٹیک لگائے۔ دانی کو اس پر ترس آنے لگا تھا، آنکھیں رگڑتی وہ آہل کی جانب چلنے لگی۔ آہل آہٹ سن چکا تھا لیکن سر نہیں اٹھایا، وہ دانی کی خوشیوں سے واقف تھا۔ آہل تم ابھی تک بیٹھے ہوئے ہو؟ دانی اس کے سامنے گھٹنوں کے بل بیٹھتی ہوئی بولی۔ آہل نے کوئی جواب نہیں دیا۔ آہل مجھ سے بھی بات نہیں کی، کرو گے نہیں کیا بات؟ دانی اس کے سیاہ نرم ملائم بالوں کو ہاتھ پھیرتی ہوئی بولی۔ آہل نے اب بھی زبان نہیں کھولی۔ ٹھیک ہے، اگر تم مجھ سے بھی بات نہیں کرنا چاہتے تو میں چلی جاتی ہوں، دانی اس کے بالوں سے ہاتھ نکالتی ہوئی بولی۔ اس سے پہلے کہ دانی کھڑی ہوتی آہل نے اس کی کلائی تھام لی۔ دانی نم آنکھوں سے مسکراتی ہوئی بولی۔ آہل نے چہرہ اٹھایا تو دانی خوف زدہ ہو گئی۔ آہل کی انگارہ بنی آنکھیں دانی کو خوف میں مبتلا کر رہی تھی۔ پلیز آہل، خود کو ٹھیک کرو، میں تمہیں اس حال میں دیکھ نہیں سکتی، دانی اس کی پیشانی پر منتشر بالوں کو پیچھے کرتی ہوئی بولی۔ میں ٹھیک ہوں دانی، آہل بمشکل بول پایا۔ ایسے ٹھیک ہوتے ہیں کیا؟ دانی خفگی سے بولی۔ پھر کیسے ہوتے ہیں؟ مجھے میرا جاہل حیات چاہیے، یہ والا آہل حیات نہیں۔ دانی اس کے بالوں پر ہاتھ اپنے رکھتی ہوئی بولی۔ مل جائے گا اور کچھ، اور ابھی میرے ساتھ چلو اور کھانا کھاؤ، دانی فکر مندی سے بولی۔ تمہیں بھوک لگی ہے یا میرا مذاق کر رہی ہو؟ آہل کھڑا ہوتا ہوا بولا۔ جو مرضی سمجھ لو، کام تو دونوں کا ہوگا نا، دانی اس کے ساتھ چلتی ہوئی بولی۔ آہل دھیرے سے مسکرا دیا۔ تم چینج کر لو، میں یہی ہوں، دانی سیڑھیوں کے پاس کھڑی ہوتی ہوئی بولی۔ آہل اس بات میں سار ہلاتا ہوا چل دیا۔ شکر ہے تم سیٹ ہوئے، ورنہ میں تو کبھی سنبھال ہی نہ سکتی تمہیں، دانی سانس خارج کرتے ہوئی بولی۔ میڈم سر کہاں ہے؟ رفیق دانی کو دیکھ کر بولا۔ کمرے میں ہیں، ابھی آ جائیں گے۔ ٹھیک ہے، سر کو پریس کانفرنس کا یاد کروانا تھا، میں دوبارہ آ جاؤں گا، رفیق کہہ کر چل دیا۔ آہل پریس کانفرنس کا بول کر گیا تھا۔ دانی چیئر پر بیٹھی ہوئی بولی۔ ہاں بس کھانا کھا کر نکلتا ہوں، کچھ کہیں جانے کی ضرورت نہیں۔ تمہیں کچھ چاہیے؟ ہاں مجھے کپڑے لینے تھے، گھر میں آ گئے اور باہر نکلتے ہوئے میں کپڑے لے لیے۔ باہر نکلنے کی ضرورت نہیں، آج کل سیاسی گہما گہمی ہے، ٹھیک ہے جیسے تمہیں مناسب لگے، بھوک لگے تو کھانا کھا لینا، میرا انتظار مت کرنا۔ آہل اس کا منہ تھپتھپاتا ہوا چلا گیا۔ دانی اسے جاتا ہوا دیکھنے لگی۔ سر آپ آسٹریلیا گئے تھے اور لیکن سب کو علم رکھا اس بات سے، پردہ اٹھائیں گے؟ خرابی صحت کے باعث مجھے آسٹریلیا جانا پڑا، یہی وجہ ہے کہ جس کے باعث سب کو علم رکھا گیا،
کیونکہ ہمارا میڈیا بات کو کہاں سے کہاں پہنچا دیتا ہے۔ میں نے بھی یہی مناسب سمجھا، اور سر آپ کا الیکشن کے لڑنے کا فیصلہ عوام کو رنجیدہ کر گیا۔ اس کے متعلق کیا کہنا چاہیں گے آپ؟ الیکشن بھی صحت کی وجہ سے ہی نہیں لڑ رہا، ڈاکٹر کا کہنا تھا کہ میں پہلے مکمل طور پر صحت یاب ہو جاؤں، اس کے بعد اپنی روٹین میں واپس آؤں، کیونکہ صحت سے بڑھ کر کچھ بھی نہیں ہے۔ اس کا مطلب آپ آئندہ الیکشن میں کھڑے ہوں گے اپنی صحت کے باعث؟ اس بار آپ نے انکار کر دیا یا پھر کوئی راز پوشیدہ ہے اس سب میں؟ جی میں انشاءاللہ آئندہ الیکشن میں ضرور حصہ لوں گا، وجہ آپ کو بتا چکا ہوں، مزید وضاحت دینے کے لیے روادار نہیں ہوں، شکریہ۔ آہل کہہ کر رکا نہیں اور رفیق کو دیکھنے لگا۔ رفیق مائک ہٹاتا اپنے راستہ بنانے لگا۔ رفیق، ان کے اڈے کی خبر ملی یا نہیں؟ آہل مغرور چال چلتا ہوا بولا۔ نہیں سر، ابھی تک تو نہیں، لیکن آج ایک لڑکی اغوا ہوئی ہے، اور عجیب بات تو یہ ہے کہ وہ پچھلے کچھ عرصے سے ڈاکٹر قدسیہ کے کلینک سے جا رہی تھی۔ بس پھر سب کچھ صاف ہے، یہ تقریباً زبیر اور قدسیہ کا ہی کام ہے۔ جتنا جلدی ہو سکے ان کے کارنامے اور اڈے کا معلوم کرو، اور ہاں، میری آئزہ کے ساتھ میٹنگ رکھو۔ آہل کہتا ہوا گاڑی میں بیٹھ گیا۔ رفیق نمبر ملاتا فرنٹ سیٹ پر بیٹھ گیا۔ آہل بلٹ پروف گاڑی میں تھا، آگے پیچھے گارڈز کی گاڑیوں کی قطار تھی۔ زبیر، ابھی رہنے دیتے اس لڑکی کو، ڈاکٹر قدسیہ منہ بناتی ہوئی بولی۔ کیوں، اب کیا مسئلہ ہے؟ پہلے تو مجھے سناتی رہتی تھی، اب کام کروا دیا تو رہنے دیتے؟ زبیر اکتا کر بولا۔ تمہیں بتایا تو تھا، پولیس چوکنا ہوئی پڑی ہے پہلے والی لڑکیوں کی حرکتوں کی وجہ سے، بھیج نہیں سکی ابھی تک میں، اب اس کو میں بھی سنبھالوں۔ پھر ایسے پر ان پر عزت کے بھوت سوار ہوتے ہیں کہ ناک میں دم کر دیتی ہیں۔ آگے سے پارٹی کی ڈیمانڈ بھی اسی لڑکی کی ہوتی ہے جسے کسی نے ہاتھ بھی نہ لگایا ہو۔ وہ تیز تیز بولتی ہوئی کرسی پر بیٹھ گئی جہاں باقی سب کو خاموش کیا ہے۔ اس کو بھی کر لیں گے، آپ کیوں فکر کرتی ہیں؟ بس سودا کریں، پولیس کو بھی میں دیکھ لوں گا، کہ اتنے انتظامات تو تعلقات تو ہیں نا میرے۔ زبیر پرسوچ دکھائی دے رہا تھا۔ ہاں، تم پر اعتماد کر لوں، پھر بعد میں معلوم ہو الٹی چال مجھ پر پڑ جائے۔ اہنکار بھرتی ہوئی بولی۔ بس آپ کو یقین نہیں چاہیے ہے نا مجھ پر؟ دریادن والے معاملے میں کسی کو معلوم ہوا تھا کیا؟ اس منحوس کا نام تو نہ ہی لو تو بہتر ہے، ڈاکٹر قدسیہ حقارت سے بولی۔ ابھی فی الحال ایسا کریں، ان سب کو یہیں رکھیں، سودا کریں گے، لیکن جیسے ہی موقع ملے گا اس کو سری لنکا بھیج دیں گے۔ ہاں ویسا ہی کروں گی، ڈاکٹر قدسیہ نہ چاہتے ہوئے بولی۔ خیریت، آپ نے مجھے بلایا؟ عائزہ خوشگوار حیرت میں مبتلا آہل کو دیکھ رہی تھی۔ اس دن بات نہیں ہو سکی تو میں نے سوچا تفصیلی ملاقات کر لی جائے۔ آہل ڈمپل کی نمائش کرتا ہوا بولا۔ اوف، آپ کا ڈمپل! عائزہ دل ہی دل میں آپ بھر کر رہ گئی۔ تخیل تو بہت اچھا ہے، لیکن اگر آپ کی وائف کو معلوم ہو گیا پھر؟ میں کوئی عام سا بندہ نہیں ہوں، لوگ مجھ سے ڈرتے نہیں ہیں، آہل مغرورانہ چال سے انداز میں بولا۔ آہل مجھ سے ڈرتے نہیں ہیں؟ عائزہ دلچسپی سے اس کا چہرہ دیکھنے لگی اور اس کی جانب بڑھی۔ بہت خوبصورت، بہت مسرور بولی۔ بیٹھ کر بات کرتے ہیں، آہل اسے خود پر جھکتا ہوا محسوس کر کے بولا۔ عائزہ اسبات پہ سر ہلاتی آہل کے پہلو میں بیٹھ گئی۔ آہل ادھر ادھر کی باتیں کرنے لگا اور عائزہ خود کو خوش قسمت سمجھ رہی تھی کہ وہ خود چل کر اس کے پاس آیا تھا۔ انم، کہاں جا رہی ہو؟ ثانیہ نے اسے جاتے ہوئے دیکھا تو ٹوکا۔ مام، اب میں ہر جگہ جانے سے پہلے آپ کو تفصیل سے آگاہ کروں کیا؟ انم جھنجھلا کر بولی۔ بیٹا، تم اگر معلوم نہیں کہاں جا رہی ہو تو پریشانی بھی نہیں ہوتی، ثانیہ نرمی سے بولی۔ رحیم کے گھر جا رہی ہوں، ٹھیک ہے؟ وہ کہتی باہر نکل گئی۔ ثانیہ سانس خارج کرتی بیٹھ گئی۔ آپ کو کسی چیز کی کمی تو نہیں؟ انم رحیم کی والدہ سے مخاطب تھی۔ نہیں بیٹا، کسی نے گھر میں کمی نہیں رہنے دی، آہل حیات بہت خیال رکھ رہے ہیں ہمارا۔ انم کا دل پرسکون ہو گیا۔ بس مجھے آپ کی فکر رہتی ہے، اب ہماری فکر کرو تاکہ تب دوائیاں لیں آرام سکون سے اور سو جائیں۔ جی جی لے رہی ہوں، انم اداسی سے بولی۔ اللہ تمہیں صبر دے، وہ شفقت سے انم کے سر پر ہاتھ پھیرتی ہوئی بولی۔ زویا اکیڈمی گئی ہے؟ وہ آس پاس نگاہ دوڑاتی ہوئی بولی۔ ہاں بس کچھ ہی دیر میں قبل گئی ہے۔ انم اسبات میں سر ہلاتے ہوئے بولی۔ میں ابھی آتی ہوں، وہ کہہ کر کھڑی ہو گئی۔ ارے نہیں آنٹی، کھانے کے لیے مت رکیے گا، انم کا ارادہ ہم کر وہ بولی۔ ایک جانب ابرم بھی کہتی ہو، پھر تکلف بھی کر رہے، وہ خفگی سے بولی۔ نہیں دراصل اس ٹائم کچھ کھاتی نہیں نا، اس لیے۔ اچھا پھر ڈنر آج ہمارے ساتھ کرنا۔ جی ٹھیک ہے، انم خوش دلی سے مسکرائی۔ میں رحیم کے کمرے میں ہوں، ہاں جاؤ جاؤ بیٹا، وہ مسکراتی ہوئی بولی۔ انم چلتی ہوئی رحیم کے کمرے میں آ گئی۔ کم از کم یہاں تھوڑی خوشبو تو ہے نا، میرے پاس تو کچھ بھی نہیں ہے، انم اس کی خوشبو اپنے اندر اتارتی ہوئی بولی۔ ہر چیز نفاست سے سیٹ تھی، شاید روز اس کا کمرہ صاف کیا جاتا تھا۔ کچھ لوگ بھی کبھی مرتے نہیں، وہ ہمیشہ زندہ رہتے ہیں آپ کے دلوں میں۔ کس بات کی جلدی